अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 93 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लैसा नहीं है अलल्लाज़ीना उन लोगों पर जो आमानो ईमान लाए व आमिलुस्सालिहाती और अमल किए नेक जुनाहुन कोई गुनाह फीमा इस चीज में जो ताइमु वो खा चुके इज़ामा जब इज़ामत्ता को जब वो डर जाएं व आमनु और ईमान ले आए व आमिलुस्सालिहाती और अमल करें नेक सुम्मत्ता को फिर वो तकवा इख्तियार करें व आमानो और ईमान लाएं सुम्मत्ता को फिर वो तकवा इख्तियार करें व अहसानो और नेकी करें वल्लाहु और अल्लाह ताला युहिब्बुल मुहसिनीन मोहब्बत करता है नेकी करने वालों से। शराब की हुर्मत के बाद बाज़ सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम के ज़हन में ये बात आई कि हमारे कई साथी जंगों में शहीद या वैसे ही फौत हो गए हैं जबकि वो शराब पीते रहे हैं, तो इस आयत में इस शुबा का अजाला कर दिया गया है कि उनका खात्मा ईमान और तकवा पर ही हुआ है, क्योंकि शराब उस वक़्त हराम नहीं हुई थी। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि जिस दिन शराब की हुर्मत का हुक्म नाजिल हुआ, मैं अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु के घर में साकी के फ़राइज़ अंजाम दे रहा था और उन दिनों कच्ची पक्की खजूरों की शराब इस्तेमाल हुआ करती थी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से एक शख्स ऐलान कर रहा था कि शराब को हराम करार दे दिया गया है। अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुझसे कहा कि जाओ और इस शराब को बहा दो। चुनाचे मैंने उसे बहा दिया और मदीना की गलियों में शराब बहने लगी। बाज़ लोगों ने कहा कि फलां फलां अशखास जो फौत हो गए हैं उनके पेटों में शराब तो थी। सो इसके जवाब में अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमा दी, लैसा अलल्लाज़ीना आमानु व आमिलुस्सालिहाती जुनाहुन फीमा ताइमु। सूरत अल-माइदा में उन लोगों पर जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, इस चीज में कोई गुनाह नहीं जो वो खा चुके। आयत नंबर 94। या अय्युहल्लज़ीना है वो लोगो जो आमानो ईमान लाए हो, ला यब्लुवन्नकुमुल्लाहु अलबत्ता जरूर आजमाएगा तुम्हें अल्लाह ताला बेशैइम मिनस सैयदे कुछ शिकार से तनालुहु
کہ پہنچ سکتے ہیں اس تک ایدیکم تمہارے ہاتھ، وارماحکم اور تمہارے نیزے، لیعلم اللہ تاکہ معلوم کرے اللہ تعالیٰ، من یخافہ کون ڈرتا ہے اس سے، بالغیب بن دیکھے، فمن اعتدی پھر جو شخص حد سے گزرے، بعد ذالک اس کے بعد، فلہ تو اس کے لیے عذاب علیم عذاب ہے بہت دردناک۔ شکار عربوں کی معاش کا ایک اہم جزو تھا، اس لیے حالت احرام میں اس کی ممانعت کر کے ان کا امتحان لیا گیا۔ خاص طور پر حدیبیہ میں قیام کے دوران کثرت سے شکار صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے قریب آتے، لیکن انہی ایام میں ان 4 آیات کا نزول ہوا جن میں اس سے متعلق احکام بیان فرمائے گئے۔ قریب کا شکار یا چھوٹے جانور عام طور پر ہاتھ ہی سے پکڑ لیے جاتے ہیں، اور دور کے یا بڑے جانوروں کے لیے تیر اور نیزے استعمال ہوتے تھے۔ اس لیے صرف ان دونوں کا یہاں ذکر کیا گیا ہے، لیکن مراد یہ ہے کہ جس طرح بھی اور جس چیز سے بھی شکار کیا جائے احرام کی حالت میں ممنوع ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کو مخاطب کر کے فرمایا ہے کہ وہ انہیں آزمائے گا تاکہ فرما بردار اور غیر فرما بردار دونوں طرح کے لوگوں کا پتہ لگ جائے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر حالت احرام میں شکار کرنے کو حرام قرار دیا ہے، پھر حالت ایسی کر دی کہ چھوٹے بڑے شکار ان کے دائیں بائیں پھرنے لگے تاکہ اللہ تعالیٰ دیکھ لے کہ کون اس کا حکم مان کر انہیں نہیں چھیڑتا اور کون اس کی نافرمانی کرتا ہے۔ لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، ارشاد باری تعالیٰ ہے، انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب فبشرہ بمغفرۃ واجر کریم، سورۃ یاسین میں۔ تو صرف اسی کو ڈراتا ہے جو نصیحت کی پیروی کرے اور رحمان سے بن دیکھے ڈرے، سو اسے بڑی بخشش اور باعزت اجر کی خوشخبری دے، اور فرمایا وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّاتُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب ندخلوها بسلام ذالک یوم الخلود لہم ما یشاءون فیہا ولدینا مزید، سورۃ کاف میں۔ اور جنت پرہیزگاروں کے لیے قریب کر دی جائے گی جو کچھ دور نہ ہوگی، یہ ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا ہر اس شخص کے لیے جو بہت رجوع کرنے والا، بہت حفاظت کرنے والا، جو رحمان سے بن دیکھے ڈر گیا اور رجوع کرنے والا دل لے کر آیا، اس میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ، یہی ہمیشہ رہنے کا دن ہے ان کے لیے، جو کچھ وہ چاہیں گے اس میں ہوگا، اور ہمارے پاس مزید بھی ہے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔